बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं, लाहौर में आटे का बहरान संगीन होने लगा। ओपन मार्केट में सस्ते सरकारी आटे की शदीद किल्लत हो गई। 10 और 20 किलो का सरकारी आटे का थैला ताहाल ओपन मार्केट से गायब है। शहर की ओपन मार्केट से सरकारी सस्ता आटा गायब हो गया। गुलबर्ग, शुमाली लाहौर, बंद रोड, जल्लो मोड़, जीटी रोड की आबादियों समेत मुख्तलिफ इलाकों में किराना शॉप्स पर सस्ता आटा नायाब हो गया। ज़ईफ खवातीन भी सस्ते आटे की तलाश में मारी मारी फिरते रहीं, मगर सस्ता आटा ना मिला। इतना सख्त कड़वा कड़वा आटा, कई तोड़ों में से तेलों में से ख़राब आटा निकलता है। और कभी 5 किलो, कभी 4 किलो, कभी 10 किलो, बस ऐसे ही है। शार्टेज बहुत ज़्यादा आटे की। बाकी तो महंगाई जो साथ पे है, लेकिन आटे के बगैर तो गरीब नहीं ना रह सकता। तो अमीर ना गरीब, बादशाह भी खा के सोएगा, अमीर भी खा के सोएगा। तो एक्सक्यूज़ मी, यही मेहरबानी होगी गरीबों के लिए, आटा सस्ता कर दें। बुजुर्ग अफराद भी सस्ते आटे की तलाश में ख्वार होते रहे। सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए इनका कहना था, सफेद पोश तबके के लिए अब किचन चलाना नहायत मुश्किल हो गया है। महंगाई ने सफेद पोशी के भरम का बरकस निकाल दिया है। ना वो तो मिलता ही नहीं, वो बिल्कुल वैसे बेकार है। वो तो आटा खाने के लायक ही नहीं, वो खरीदा ही नहीं। हुकूमत को चाहिए, हम पहले भी कहते रहे हैं कि हुकूमत को चाहिए कि इसको संजीदगी से लें, लेकिन आटा बिल्कुल भी नहीं मिल रहा। अगर कोई किसी का आ भी जाता है तो इतना गंदा आटा आ रहा है कि खाने के काबिल नहीं है वो। किराना शॉप्स मालिकान का कहना है कि फ्लोर मिलें सस्ते आटे की सप्लाई इंतहाई कम दे रही हैं, जिसके बायस सस्ता आटा हफ्ते में सिर्फ एक बार ही देखने को मिलता है। कैमरामैन टीपू मलिक आवान के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खोरनोश की कीमतों में कमी। दालों की कीमतों में 15 से 30 रुपये, जबकि मुख्तलिफ ब्रांड्स के घी और ऑयल 15 से 30 रुपये तक सस्ते हो गए। नोटिफिकेशन के मुताबिक दाल चना की फ़ी किलो कीमत 15 रुपये की कमी के बाद 245 से 230 रुपये हो गई। इसी तरह दाल मसूर की फ़ी किलो कीमत 15 रुपये कमी से 295 रुपये तक आ गई। सफ़ेद चना की फ़ी किलो कीमत में 15 रुपये से कीमत 305 रुपये, दाल मूंग की कीमत में 15 रुपये की कमी के बाद 245 रुपये और दाल माश 30 रुपये की कमी के बाद 380 रुपये हो गई। इसी तरह साबत दाल मसूर 20 रुपये की कमी से 290 रुपये, काला चना 15 रुपये की कमी से 220 रुपये हो गए। यूटिलिटी स्टोर्स पर मुख्तलिफ ब्रांड्स के घी की फ़ी किलो कीमत में 31 रुपये, जबकि कुकिंग ऑयल की फ़ी लीटर कीमत में 17 रुपये तक कमी की गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक नई कीमतों का इतलाक फौरी तौर पर मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स पर होगा। सरकारी अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात कब मिलेंगी? वज़ीर आला परवेज़ इलाही के अहकामात भी नज़रअंदाज। महकमा सेहत 1.5 माह बाद भी मुफ्त अद्वियात फराहम न कर सका। ज़ेरे इलाज मरीज बाजार से अद्वियात खरीदने पर मजबूर। सरकारी अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात की फराहमी के हवाले से वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही के अहकामात पर अमल न हो सका। महकमा सेहत 1.5 माह बाद भी सरकारी अस्पतालों में मुफ्त अद्वियात की फराहमी का टास्क मुमकिन न बना सका। अस्पतालों में मां सिवाय इमरजेंसी किसी शोबे में मुफ्त अद्वियात नहीं मिल रही। सरकारी अस्पतालों में ज़ेरे इलाज मरीज बाजार से अद्वियात और ऑपरेशन का सामान खरीदने पर मजबूर हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, मेडिकल आलात की दरामदाद पर सेल्स टैक्स ख़त्म करने की सिफारशात। मेडिकल आलात मशीनों को GST मुस्तस्ना करार दिया जाए। महकमा सेहत ने हुकूमत को सिफारशात इरसाल कर दी। मेडिकल आलात मशीनों को GST मुस्तस्ना करने की तजवीज़। मेडिकल आलात की दरामदाद पर आयद सेल्स टैक्स खत्म करने की सिफारिशात महकमा सेहत पंजाब ने पंजाब हुकूमत को भिजवा दी हैं। हुकूमत से दरख्वास्त की गई है कि मेडिकल आलात और बड़ी मशीनों को GST से मुस्तस्ना करार दिया जाए, क्योंकि बैरून मुल्क से बरामद की जाने वाली मशीनरी पर GST का बोझ हुकूमत को बर्दाश्त करना पड़ रहा है और कॉन्ट्रैक्टर GST की मद में इजाफी रकम महकमे से डिमांड कर रहे हैं। दस्तावेजात के मुताबिक मेडिकल आलात को GST से मुस्तस्ना करार देने से मशीनों की दरामद में तेजी आएगी, जबकि अस्पतालों में मेडिकल आलात और मशीनों के फुकदान को जल्द दूर किया जा सकेगा। अब आपको बताते चलें, लेक सिटी और स्टेट लाइफ हाउसिंग के दरमियान मुआहदे के तहत 2003 से मुश्किलात का शिकार स्टेट लाइफ हाउसिंग के 6750 अराकीन को रिलीफ फ्राहम किया जा रहा है। लेक सिटी और स्टेट लाइफ हाउसिंग के दरमियान 18 अगस्त 2022 को MOU पर दस्तखत किए गए थे।
لیک سٹی نے گزشتہ ماہ ہی ان اراکین کی منظوری کے مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے، جس کا مقصد اسٹیٹ لائف ہاؤسنگ کے 6,750 اراکین کی مشکل کو حل کرنا ہے۔ اسٹیٹ لائف ہاؤسنگ کے پاس کل اراضی کا صرف 5,300 کنال ہے، جو کہ لینڈ لاک ہے اور ان اراکین کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے ناکافی ہے۔ اراکین کو جاری کی گئی فائلیں گزشتہ 20 سالوں میں بیکار ہو چکی ہیں۔ اسٹیٹ لائف کی درخواست پر لیک سٹی نے منصوبہ بنایا اور تجویز پیش کی کہ دستیاب اراضی کے زیادہ سے زیادہ استعمال کے ذریعے ان ممبران کو کس طرح ایڈجسٹ کیا جائے۔ اس بات کی بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان اراکین کی اثاثوں کی قیمت میں 4-5 گنا اضافہ ہو جائے۔ اسٹیٹ لائف کے سابق اراکین نے 2003 میں ان پلاٹس کے لیے ادائیگی کی تھی، لیکن گزشتہ 19 برس سے مشکلات کا شکار تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، موبائل پارٹس کی درآمدات پر جزوی پابندی، موبائل فونز کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں۔ مختلف کمپنیز کے موبائل فون کی قیمتوں میں 15 سے 40 ہزار روپے تک اضافہ ہو گیا۔ صارفین پریشان، سیل کم ہونے سے تاجر برادری اضطراب کا شکار ہو گئی۔ شہر کی موبائل فون مارکیٹوں میں مختلف کمپنیوں کے موبائل فونز کی قیمتوں میں 15 سے 40 ہزار روپے کا بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے۔ موبائل فون کے پارٹس کی درآمدات پر جزوی پابندی نے موبائل کی قیمتیں آسمان پر پہنچا دی ہیں۔ 35,000 والا فون 52,000 روپے کا، 50,000 والا موبائل 66,000 اور 66,000 والا 80,000 روپے کا ہو گیا ہے۔ موبائل فون کی جو پرائز ہے اس میں 70 سے 100% تک جو ہے نا وہ اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے سیل اینڈ پرچیز میں نا جو ہے نا وہ کافی زیادہ مسئلے مسائل چل رہے ہیں۔ کسٹمر بھی پریشان ہے، دکاندار بھی پریشان ہے کہ کیا خریدیں اور کیا بیچیں۔ ابھی ایسیسری پہ بھی ٹوٹل بین لگا ہوا ہے۔ ابھی دکاندار بھی پریشان ہے کہ بھائی جان جو چیز 10 روپے کی تھی وہ بھی 30 روپے کی ہو گئی ہے۔ کسٹمر لینے آتا ہے تو پریشانی کے عالم میں ہم بھی اس کو بتاتے ہوئے ریٹ جو ہے نا وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں، اور جب کسٹمر سنتا ہے ریٹ کا تو وہ کھڑا ہی نہیں ہوتا، وہ چلا جاتا ہے۔ سینئر نائب صدر ہال روڈ سردار اظہر سلطان نے کہا کہ موبائل فون کی درآمدات انتہائی مشکل ہونے سے قیمتیں بڑھیں۔ زر مبادلہ نہ ہونے کے باعث حکومت نے درآمدی عمل نہایت مشکل کر دیا ہے۔ اب دیکھیں، ایک طرف حکومت کہتی ہے کہ جی آپ امپورٹ کو ختم کریں، لوکل انڈسٹری کو کھڑا کریں، دوسری طرف انہوں نے چیپٹر 84 85 میں تمام پارٹس کو ڈال دیا ہے کہ اب جب پارٹس ہی نہیں آئیں گے تو نہ کوئی گاڑی اسمبل ہوگی، نہ کوئی موبائل اسمبل ہوگا، نہ کوئی میڈیسن بنے گی۔ تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ FBR کیا کر رہا ہے، ہماری وزارت تجارت کیا کر رہی ہے، حکومت کیا کر رہی ہے، بزنس ہے اس کی وجہ سے کیا ہو گیا کہ ایک جو مڈل کلاس ہے اس کی قوت خرید ہی ختم ہو گئی، تو مارکیٹوں میں مندہ آ گیا۔ موبائل فون کی قیمتیں بڑھنے سے موبائل فونز کی سیل نہایت کم ہو گئی ہے، جس سے تاجروں کے لیے دکان کے کرائے، ٹیکسیز، ملازمین کی تنخواہیں اور دیگر اخراجات کی ادائیگی مشکل ہو گئی ہے۔ کیمرہ مین افتخار احمد کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ خاور مانیکا کا اثر و رسوخ اب بھی موجود۔ سیکرٹری فوڈ نادر چٹھا نے غیر قانونی احکامات ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ خاور مانیکا نے عمران خان کو شکایت لگا دی، نادر چٹھا کو OSD بنا دیا گیا۔ بطور کمشنر ساہیوال پاک پتن نادر چٹھا نے خاور مانیکا کو ٹف ٹائم دیا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ خاور مانیکا نے نادر چٹھا کو کمشنر ساہیوال سے بھی ٹرانسفر کروا دیا تھا۔ سیکریٹری فوڈ نادر چٹھا نے خاور مانیکا کے غیر قانونی احکامات ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ نادر چٹھا نے بطور کمشنر ساہیوال پاک پتن میں خاور مانیکا کو ٹف ٹائم دیا تھا۔ خاور مانیکا کی پرانی رنجش پر عمران خان نے سیکریٹری فوڈ نادر چٹھا کو OSD بنانے کا حکم دیا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ خاور مانیکا نے نادر چٹھا کی گریڈ 20 میں ترقی بھی نہیں ہونے دی، جس پر وہ تاحال گریڈ 19 میں ہی کام کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے 2.5 ماہ کے اقتدار میں عثمان بزدار، شیری مزاری، شیخ رشید اور فرح گوگی کے بعد اب بیوروکریسی میں ٹیکے کے نام سے مشہور طاہر خورشید کو کلین چٹ مل گئی۔ طاہر خورشید پر CNW میں فرنٹ مین کے ذریعے رشوت وصولی کا الزام تھا۔ اینٹی کرپشن کی لانڈری میں PTI اور اتحادیوں کے کیسز و انکوائریاں ڈراپ کر کے کلین چٹ دینے، جبکہ نون لیگی رہنماؤں کے خلاف تحقیقات تیز کرنے کا عمل جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے برسر اقتدار آنے کے بعد صرف 2.5 ماہ میں چن کر PTI اور اتحادیوں کے کیسز ختم، جبکہ انکوائریاں ڈراپ کی گئیں۔ اینٹی کرپشن میں انتہائی منصوبہ بندی کے تحت ایسی ٹیم تشکیل دی گئی جن میں سے اکثر افسران خود انکوائریاں بھگت رہے ہیں۔ بڑی اسامیوں پر چھوٹے افسروں کو تعینات کر کے عثمان بزدار، شیری مزاری، فرح گوگی اور شیخ رشید کے کیسز اور انکوائریاں ڈراپ کرنے کے لیے فائنل رپورٹس بنوائی گئیں۔ اینٹی کرپشن نے اب عثمان بزدار کے ساتھ بطور پرنسپل سیکریٹری تعینات رہنے والے افسر طاہر خورشید المعروف ٹیکے کو بھی کرپشن الزامات پر کلین چٹ دے دی ہے۔ اینٹی کرپشن کی ٹیم نے طاہر خورشید کے خلاف انکوائری ڈراپ کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق یکے بعد دیگرے PTI کے منظور نظر باقی بیوروکریٹس کی انکوائریاں ڈراپ کرنے کے لیے بھی منصوبہ بندی کر لی گئی ہے۔ رضوان نقوی، سٹی 42۔
اب آپ کو بتائیں PHF-MC پروگرام ملازمین کا دھرنا چوتھے روز بھی جاری ہے۔ مظاہرین کی بڑی تعداد فیصل چوک پر موجود دھرنے کے شرکاء کا حکومت سے ریگولر کرنے کا مطالبہ۔ 14 اضلاع سے آئے ملازمین دھرنے میں شریک۔ دھرنے کے شرکاء اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے پر امید ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں طلحہ سے۔ جی طلحہ، بتائیے گا مظاہرین کی جانب سے کیا مطالبات سامنے آئے ہیں؟ موجود ہوں جہاں PHF-MC کے جو ملازمین ہیں ان کی جانب سے پچھلے 4 روز وہ ہڑتال تلے بیٹھے ہیں اور احتجاج جاری ہے، جبکہ جو مظاہرین ہیں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ حکومت کی جانب سے ہمارے مطالبے کو پورا کرنے تک احتجاج جاری رہے گا۔ اور اسی کے ساتھ مظاہرین کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ 4 روز گزر جانے کے باوجود حکومت کی جانب سے کسی بھی نمائندے کی آمد نہیں ہوئی، ہمارے ساتھ کوئی مذاکرات کیے گئے ہیں۔ جی طلحہ، بہت شکریہ آپ کا۔ LDA حکام کا غریب ملازمین کے ویلفیئر فنڈ سے کھلواڑ۔ ایڈیشنل DG اور ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن نے فنڈز کی بہتی گنگا میں اپنے ملازمین کو نہلا دیا۔ DG LDA کے خصوصی اختیار استعمال کر کے اپنے من پسند اہلکاروں میں 2 کروڑ 35 لاکھ بانٹ دیے۔ 21 اکتوبر کو پہلے آرڈر میں 7 افسران اور ملازمین کو مجموعی طور پر 1 کروڑ 7 لاکھ مار دیے گئے۔ ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن کے PS انجم جمیل کو 25 لاکھ روپے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر بلز مدثر ایاد کو 15 لاکھ، کمپیوٹر آپریٹر عادل ریحان کو 20 لاکھ لانگ ٹرم لون دے دیا گیا۔ 11 اکتوبر کے دوسرے آرڈر میں 14 من پسند ملازمین میں 1.25 کروڑ سے زائد بانٹ دیے گئے۔ ایڈیشنل DG ہیڈ کوارٹر کے کار خاص سجاد احمد کو 20 لاکھ لون، سینئر کلرک، اکاؤنٹنٹ، اسسٹنٹ سمیت دیگر ملازمین میں لاکھوں کی بندر بانٹ کی گئی۔ لانگ ٹرم لون اپلائی کرنے کی آخری تاریخ 13 اکتوبر ہے۔ ایڈیشنل DG اور ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن نے 13 سے قبل ہی بندر بانٹ کر دی۔ استحقاق متاثر ہونے پر مجبور ملازمین میں مایوسی پھیل گئی۔ ذرائع کے مطابق 6 کروڑ مجموعی ویلفیئر فنڈ میں سے 2 کروڑ 35 لاکھ سے زائد فیورٹزم کی نظر ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق DG LDA کو لا علم رکھ کر اختیارات کا ناجائز استعمال کیا گیا۔ سالہ سال سے لون کے منتظر درجہ چہارم کے غریب ملازمین کے حق پر بھی ڈاکہ ڈالا گیا۔ DG LDA عامر خان کا کہنا ہے کہ معاملے پر سختی سے نوٹس لوں گا، معاملے کی چھان بین کا کہہ دیا ہے، لسٹ فائنل ہونے سے پہلے جاری لسٹ کو منسوخ کر دیں گے۔ پیٹرول کی بڑھتی قیمتیں یا فنڈز کی کمی، رنگ روڈ پولیس کی گاڑیوں کو بریک لگ گئی۔ رنگ روڈ پولیس کی پیٹرولنگ گاڑیوں کو روکنے کا حکم۔ رنگ روڈ پولیس حکام نے افسران اور عملے سے پیٹرول کارڈ واپس لے لیے۔ ایمرجنسی اور کال کی صورت میں قریبی ٹیم کو رسپونڈ کرنے کا حکم دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق رنگ روڈ پولیس نے پیٹرولنگ گاڑیوں کو گشت کرنے سے روک دیا ہے۔ رنگ روڈ پولیس نے پیٹرولنگ گاڑیوں، بریک ڈاؤن اور لفٹر کے پیٹرول کارڈ بند کر دیے اور دفتری اسٹاف کو بھی پیٹرول کارڈ استعمال کرنے سے روک دیا گیا۔ رنگ روڈ پولیس حکام کی جانب سے رنگ روڈ پولیس کو پیٹرولنگ گاڑیوں کو اسٹیک رہنے کا حکم دیا گیا۔ رنگ روڈ پولیس حکام نے افسران و عملے سے پیٹرول کارڈ واپس لے لیے اور ایمرجنسی کال کی صورت میں قریبی ٹیم کو رسپونڈ کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ پیٹرول نہ ملنے پر پیٹرولنگ افسران، جونیئر پیٹرولنگ آفیسر اور عملہ پریشانی میں مبتلا ہو گیا۔ آب پاک اتھارٹی کے افسران کے لیے رینٹ پر گاڑیاں لینے کے لیے 2 کروڑ 45 لاکھ روپے کے فنڈ منظور کر لیے گئے ہیں۔ آب پاک اتھارٹی کے افسران کے پاس دونوں کے لیے گاڑیاں نہ ہونے پر کرائے کی گاڑیاں لینے کا فیصلہ کیا گیا، جس کے لیے باقاعدہ ٹینڈر بھی جاری کیا گیا۔ دوسری جانب کرائے پر گاڑیاں لینے کے لیے 2 کروڑ 45 لاکھ روپے کا فنڈ بھی منظور کیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے فنڈ کے اجرا کی باقاعدہ منظوری دے دی ہے۔ آب پاک اتھارٹی نے رینٹ پر گاڑیاں لینے کا فیصلہ کیا تھا۔ اتھارٹی 1 سال کے لیے رینٹ پر گاڑیاں ہائر کرے گی۔ فیلڈ افسران کے لیے گاڑیاں کم ہونے پر کرائے کی گاڑیاں لینے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ دوسری جانب DIG انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل نے شہر کے 6 تھانوں کے انچارج انویسٹیگیشن تبدیل کر دیے۔ پولیس افسران کو تفتیش کے معاملات بنانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ سب انسپیکٹر گوہر اقبال کو انچارج انویسٹیگیشن رائمنڈ سٹی تعینات کر دیا گیا۔ انسپیکٹر محمد بوٹا کو انچارج انویسٹیگیشن مصطفیٰ آباد کا چارج مل گیا۔ اسی طرح سب انسپیکٹر صفدر علی کو انچارج انویسٹیگیشن تھانہ لاری اڈا، جبکہ مبارک احمد کو انچارج انویسٹیگیشن تھانہ مستری شاہ لگا دیا گیا ہے۔ محمد عرفان انچارج انویسٹیگیشن تھانہ TB سٹی، رضوان الہی انچارج انویسٹیگیشن تھانہ باغبان پورہ کا چارج سنبھالیں گے۔
YDA नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ मैदान में आ गए। हुकूमत के खिलाफ दमादम मस्त कलंदर का ऐलान कर दिया। कहा कि 4 साल से बहुत इस्तेहसाल हो गया, अब मुतालबात ना माने तो पंजाब भर में हड़ताल कर देंगे। YDA नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ ने ग्रैंड हेल्थ अलायंस को दोबारा फाल करने का ऐलान कर दिया। कहा पहले MTI का काला कानून खत्म करवाया, अब मिलकर डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ के खिलाफ जारी इस्तेसाल को खत्म करवाएंगे। YDA पंजाब के सदर डॉक्टर मुदस्सर नवाज अशरफी ने कहा कि गुज़िश्ता रोज इमरान खान का कन्वेंशन फ्लॉप गया और चंद PTI के सियासी डॉक्टर्स गए जिन्हें नौकरियों का लालच देकर बुलाया गया था। इसको हम फौरी तौर पर मुस्तरद करते और शफाफ नौकरियों और तनख्वाह में इजाफे का मुतालबा करते हैं। अल्लाह का खास करम है, अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब भर से इसको यकसर ना सिर्फ डॉक्टर्स ने बल्कि नर्सिस ने, पैरामेडिक्स ने, सब ने मुस्तरद किया और इस चीज़ का अज़म किया कि हम कभी भी हेल्थ डिपार्टमेंट को इनके सियासी एजेंडे के बीच नहीं चढ़ने देंगे। यंग नर्सिस एसोसिएशन की सदर शमशाद और पैरामेडिकल स्टाफ के सदर अरशफ भट्ट ने कहा कि PTI की हुकूमत ने 4 साल में पंजाब के अस्पतालों में कोई अमली इक़दाम नहीं किए और हमें दोबारा मजबूर किया कि हम मिलकर अपने हकूक के लिए लड़ें। हमारी हुकूमत से दरख्वास्त है कि हमारे कुछ अलाउंस जो आप लोगों ने फ्रीज कर दिए हैं, स्टक कर दिए हैं, उनको बढ़ाया जाए। स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर अलाउंस है उसको बढ़ा दें। आप हमारा हाउस रेंट जो है उसको बढ़ा दें। आप हमारे मेडिकल अलाउंस हैं उनको बढ़ा दें। मुझे उम्मीद है कि GH ने जब MTI को रिजोल्व किया है, ख़त्म किया है अपनी मेहनत से, तो ये बाकी चीज़ों को मेहनत नहीं रखती। इंशाल्लाह ताला इनका भी अब सदेबाप करेंगे और इंशाल्लाह GHA अपना शाना बशाना अपने दोस्तों पैरामेडिक नर्सिस YDA इकट्ठे खड़े हैं। ग्रैंड हेल्थ अलायंस ने पंजाब हुकूमत को तंबीह की कि उनके मसाइल को संजीदा ना लिया गया और फौरी तौर पर मसाइल हल ना किए तो पंजाब भर के अस्पतालों में एहतजाज किया जाएगा। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ अजमत अवान, सिटी 42। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरियत की खुशी में नून लीग का जश्न जारी है। नसीराबाद ऑफिस में इजहार तशक्कुर की तकरीब हुई। खोखर पैलेस जौहर टाउन में गुड़ डांस ने समा बांध दिया। वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग केस में क्लीन चिट मिल गई। अदालती फैसले के बाद नून लीगी कैंपों में जश्न जारी है। नसीराबाद ऑफिस में इजहार तशक्कुर की तकरीब मुनक्किद की गई। ख्वाजा इमरान नजीर ने कहा शहजाद अकबर का झूठ का पलंदा तहस नहस हो गया। इमरान खान अब अकेले दौड़ रहे हैं। लंदन से जब शेर आएगा तो लग पता जाएगा। जो इल्जामात की बारिश की गई मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को लेकर, उनकी बेटी को लेकर, उनके भाई को लेकर, उनके भतीजों को लेकर, उनके साथियों को लेकर, मुझे बताओ इमरान न्याजी रास्ते मदीना के जाली दावेदार, मुझे बताओ कोई एक इल्जाम जो तुमने लगाया आज तक कोई एक इल्जाम सच्चा साबित हुआ कि नहीं हुआ? तमाम इल्जाम झूठे साबित हुए अल्लाह के फजल से। तकरीब में ख्वाजा अहमद हसन, मेहर इश्तियाक अहमद, मियां मरगूब अहमद, समीउल्लाह खान, चौधरी शहबाज अहमद, रमजान भट्टी शरीक थे। मियां इमरान जावेद, सैयद तौसीफ शाह, आमिर खान, मुश्ताक मुगल, राव शहाबुद्दीन, मियां तारिक, राना राशिद मिनहास, नजीर खान सवाती, सैयद हशमत शाह, इमरान गोराया ने भी खुशी का इजहार किया। खोकर पैलेस जौहर टाउन में भी जश्न की तकरीब सजाई गई। सैफुल मलूक खोकर ने तकरीब का एहतमाम किया। मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ की बरियत की खुशी में गुड़ डांस ने समा बांध दिया। लीगी कारकुनों का मुंह भी मीठा कराया गया। मैं पूरे पाकिस्तान को, मुस्लिम लीग वर्करों को, ख़ास करके मुस्लिम लीग के वर्करों को जिन्होंने कुर्बानियाँ दी, मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ फैमिली सुरखरू हुई। मैं अल्लाह की ज़ात का शुक्र अदा करता हूँ। ये घोड़ों के डांस, ढोल और शुक्राने के नफल अदा किए गए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा अहमद हसन और सैयद तौसीफ शाह ने भी तकरीब का एहतमाम किया। नून लीगी कारकुनों को मिठाइयाँ खिलाई गई। MPA मिर्जा जावेद ने रायवंड में खुशियों की महफिल सजाई। नून लीगी कारकुनों ने अदालती फैसले पर इजहार तशक्कुर करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज एक बार फिर अदालतों से सुरखरू हुए। साथ ही रिपोर्टर फसीउल्लाह के साथ उमर असलम, सिटी 42। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं, कमिश्नर लाहौर मोहम्मद आमिर जान का शहर में जारी सफाई ऑपरेशन चेकिंग के लिए मुख्तलिफ इलाकों का दौरा।
कमिश्नर लाहौर मोहम्मद आमिर जान और चेयरमैन LWMC आतिफ चौधरी ने 32 किलोमीटर कैनाल रोड पर सफाई का जायजा लिया। LWMC के 300 सफाई वर्कर्स और 50 ट्रॉलियां कैनाल ऑपरेशन में मसरूफ़ हैं। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद आमिर जान ने कहा कि कैनाल पर गुज़श्ता हफ्ते के ऑपरेशन के दौरान रह जाने वाले कामों को मुकम्मल किया जाएगा। ख़ज़ां और हवा के बायस कैनाल रोड पर ग्रीन वेस्ट रोज़ाना की बुनियाद पर फैलता है। कैनाल पर LWMC ने सर्विस डिलीवरी कैंपस लगा दिए हैं। कमिश्नर और चेयरमैन LWMC ने ठोकर न्याज बेग तक दौरा किया और वर्कर्स को शाबाश दी। उन्होंने कहा कि क्लीन और डीप सफाई ऑपरेशन के लिए रात को ही काम होना चाहिए, दिन में ट्रैफिक के बायस सफाई मुकम्मल नहीं हो सकती। DC लाहौर मोहम्मद अली फील्ड में मुतहरिक 3 जारी डेवलपमेंट स्कीमों का दौरा किया। गंगाराम अस्पताल में ज़ेर तामीर मदर एंड चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स का जायजा लिया। DDO डेवलपमेंट और एक्सियन ने तामीराती काम के हवाले से DC लाहौर मोहम्मद अली को ब्रीफिंग दी। 5 अरब की लागत से मदर एंड चाइल्ड यूनिट की तामीर की जा रही है। DC लाहौर मोहम्मद अली ने इस्तेमाल होने वाले मटीरियल के मयार और क्वालिटी का जायजा लिया। टाइल्स की क्वालिटी का जायजा और ईंट का फौरी तौर पर लेबॉर्ट्री टेस्ट करवाने की हिदायत की है। प्लस्तर में इस्तेमाल होने वाले मटीरियल सीमेंट और रेत के तनासुब को चेक करवाने की हिदायत की गई। स्कूल एजुकेशन की स्कीम मुल्तान रोड में वाक़या गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल में तमीराती काम का जायजा लिया। स्कूल के ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर पर तमीराती काम जारी है। 1.5 करोड़ रुपए की लागत से तमीराती काम जारी है। सब्जाजार के इलाके में वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के तामीर होने वाले ऑफिस का जायजा लिया गया। 56 करोड़ की लागत से ये ऑफिस तामीर किया जा रहा है। DC लाहौर ने पार्किंग एरिया कम होने के खदशात का इजहार भी किया है। कमिटमेंट टू क्लाइमेट चेंज और पाकिस्तान के उन्वान पर PC होटल में एक्ट्रा के ज़ेर एहतमाम सेमिनार हुआ। सदर BSPA फरहीन सलमान, चीफ सप्लायर चीन ऑफिसर्स और BSP एंड सप्लायर चीन लीडर अरफान भट्टी ने शिरकत की। BSPA के सदर फरहीन सलमान ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि मौसमियाती तब्दीली के असरात से निपटने के लिए निजी कॉरपोरेशंस को मिलकर एक साथ काम करने की जरूरत है। हमारा मिशन कारोबार से जुड़े हर फर्द के लिए तरक्की के यकसा मौके पैदा करना है। एक ऐसी दुनिया जहाँ पे हर किसी का बेनिफिट हो, कंज्यूमर का भी, ग्राहक का भी, कंपनी का भी, अर्थ का भी, प्लैनेट का भी। सो वी वांट टू क्रिएट अ वर्ल्ड ऑफ वेलबीइंग। चीफ सप्लाई चेन ऑफिसर ब्रोनो लेन का कहना था कि पाकिस्तान में चाय की खपत और मार्केट के नए हिस्से को शामिल करने की सलाहियत बहुत ज्यादा है। मुतादिद टेक्नोलॉजीज की मदद से हुकूमत चाय पैदा करने वाली जमीन के साइज को 25,000 एकड़ तक बढ़ा सकती है, जिससे पैदावार में 50% तक इजाफा मुमकिन है। In Pakistan, 100% of our tea bags are already plant-based tea bags, so they're already recyclable. They don't use any plastic. All our 75% of our packaging are recyclable. Or we move now to 1%. That's all the agenda that we discussed in the last period. BSPA की लीड सप्लाई चेन इरफान भट्टी ने खानेवाल में चाय की फैक्ट्री के लिए सोलर पैनल्स लगाने के सफर के बारे में आगाह किया। Our Lipton and Brook Bond manufacturing site, which is Khanewal, it is producing 60% of its energy sustainably through renewable resources, and that is through solar panels. So we have installed a plant of 0.8 megawatt. which is being extended to 1 megawatt as we speak. सेमिनार के शुरा ने मुस्तकबिल में चाय की खपत को बढ़ाने के लिए हमआहंगी के साथ काम करने के अज़्म का आदा भी किया। कैमरामैन फरहान अंसारी के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। रहीम स्टोर की जानिब से हर साल की तरह इस बार भी माह रबीउल अव्वल में उम्रा के टिकट देने का सिलसिला जारी। रहीम स्टोर बाबटा टाउन में कुरान अंदाजी के जरिए उम्रा टिकट जीतने वालों को चेक दिए गए। साल की तरह इस बार भी रहीम स्टोर की जानिब से माह रबीउल अव्वल में उम्रे के टिकट देने का सिलसिला जारी है। वापडा टाउन ब्रांच में कुरानंदाजी की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें उम्रा टिकट देने वालों को चेक और सवालात के जवाब देने वालों को कुरान मजीद भी दिए गए। कुरानंदाजी के जरिए जीतने वालों का कहना है कि उम्रे के टिकट जीतने पर बहुत खुशी है, अल्लाह का शुक्र है कि जिसने अपने घर आने का मौका दिया। तो ये एक ऐसी बारगाह है जहाँ पे जाने के लिए हर मुसलमान जो है ना ख्वाहिश रखता है, लेकिन आपको जैसे कि मालूम है कि हाज़िरी उन्हीं की होती है जिनका बुलावा आता है। तो हम जो है ना रहीम स्टोर की इंतज़ामिया का बेहद मशहूर हैं। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव था एक, और मैं चाहूँगा कि पाकिस्तान में बाकी स्टोर्स भी और बाकी इदारे भी ये एक इनिशिएटिव लें। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मियां इमरान जावेद का कहना था कि उम्रे का ये सिलसिला राना अख्तर ने शुरू किया था, जिसे आज उनके बेटे और भाई ने जारी रखा हुआ है। मैं बड़ा खुश होता हूँ कि उनके भाई, उनके बेटे वो जो काम
وہ دنیا کی خدمت کر رہے تھے اس کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. قراندازی کی تقریب میں رانا اظہر، چودھری سلیم گجر، وحاد سہیل، غلام مصطفیٰ نے شرکت کی. ماہ ربیع الاول کے مبارک مہینے میں رحیم اسٹور کی جانب سے قراندازی کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. کیمرامین خالد ملک کے ساتھ عبداللہ معروف، سٹی 42. دوسری جانب بیرون دہلی گیٹ حضرت سخی سید شاہ محمد غوث کے دربار پر چادر پوشی کی تقریب ہوئی. صدر اعظم کلاتھ مارکیٹ ملک زمان نصیب سمیت دیگر تاجر رہنماؤں نے شرکت کی. مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی. حضرت سخی سید شاہ محمد غوث کے 272ویں سالانہ عرس کی تقریبات جاری ہیں. دوسرے روز بھی مزار پر چادر پوشی اور فاتحہ خوانی کی گئی. صدر اعظم کلاتھ مارکیٹ ملک زمان نصیب یوسف پہلوان، باؤ رزاق بٹ نے دربار پر چادر چڑھائی. محمود اختر بٹ، فیصل پہلوان، راشد بٹ، حاجی دین، آصف پہلوان، حافظ نفیس سمیت دیگر عقیدت مندوں نے شرکت کی. ملکی ترقی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں. پاکستان کالج آف لاء کی جانب سے LLB آنرز کے طلباء کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا. ڈین انڈر گریجویٹ لاء پروگرام یونیورسٹی آف لندن سائمن آس کے ڈین پاکستان کالج آف لاء پروفیسر ہمایوں احسان نے خصوصی شرکت کی. پاکستان کالج آف لاء نے LLB آنرز کے طلباء کے لیے امپوریم مال کے نشاط ہوٹل میں ڈنر کا اہتمام کیا. تقریب میں یونیورسٹی آف لندن سے فاروق اور نئے داخل ہونے والے طلباء شریک ہوئے. ڈین یونیورسٹی آف لندن سائمن آسکے اور ڈین پاکستان کالج آف لاء پروفیسر ہمایوں احسان نے طلباء و طالبات کو قانون کی تعلیم اور اس کے شاندار مستقبل کے بارے میں آگاہ کیا. I think that teachers play an enormous part in inspiring you in your studies. I think quite often you find that your favorite subject is because it's your favorite teacher. That is the teacher who can explain things well, who can unpack things for you, and who can make law interesting. ڈین پروفیسر ہمایوں احسان نے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ لاہور ہائی کورٹ کے گزشتہ روز کنفرم ہونے والے 5 ججز پاکستان کالج آف لاء کے فارغ التحصیل ہیں، جن میں جسٹس انوار حسین، جسٹس علی ضیاء باجوہ، جسٹس سلطان تنویر، جسٹس محمد رضا قریشی اور جسٹس راحیل کامران شیخ شامل ہیں. جسٹس سلطان تنویر، جسٹس محمد رضا قریشی، ہمارے ساتھ جسٹس راحیل کامران شیخ بھی ایز اے ٹیچر بھی. ہمارا ایک اسٹوڈنٹ ابھی ہمیں تھوڑا دکھ ہے نان کنفرمیشن کی وجہ سے، مگر یہ جسٹس شان گل مطلب تھوڑے دیر پہلے یہ اسٹوڈنٹ تھے. عشائیہ تقریب میں اساتذہ میں تعریفی سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے. تقریب میں پرنسپل پروفیسر تسنیم کوثر، پروفیسر بابر فرحان، بیرسٹر شبنم اسحاق، محمد مصطفیٰ خان، علی حسنین شاہ سمیت دیگر اساتذہ اور طلباء و طالبات کی کثیر تعداد شریک ہوئی. تقریب کے آغاز پر پرنسپل کالج آف لاء پروفیسر تسنیم کوثر نے قانون کی تعلیم کی اہمیت اور مستقبل بارے اظہار خیال کیا. Pakistan College of Law is super conscious of, and we would like that if that vacuum, even if in a tiny bit, that vacuum can be filled. So in our own capacity, this is what we are striving towards, and this is what we are doing. پاکستان کالج آف لاء قانون کی تعلیم فراہم کرنے والا نامور تعلیمی ادارہ ہے، جہاں 5 سالہ LLB اور یونیورسٹی آف لندن کے اشتراک سے 3 سالہ LLB آنرز کی تعلیم دی جاتی ہے. کیمرہ مین کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42. اب خبر شامل کریں کھیل کے میدان سے. ٹینس اسٹار نے اسپورٹس بورڈ پنجاب ٹینس اکیڈمی میں نوجوان کھلاڑیوں کی تربیت شروع کر دی. نوجوان کھلاڑی اسام الحق کے ساتھ ٹریننگ کرنے پر خوشی سے نہال ہیں. نشتر پارک سپورٹس کمپلیکس میں اسپورٹس بورڈ پنجاب کی ٹینس اکیڈمی میں کھلاڑیوں نے تربیت حاصل کرنا شروع کر دی. ٹینس سٹار اسام الحق نوجوان کھلاڑیوں کو ٹریننگ کرا رہے ہیں. تربیت حاصل کرنے والے کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ اسام الحق کے ساتھ ٹریننگ کرنا کسی اعزاز سے کم نہیں. جی بالکل، اتنے اچھے سٹار سے کھیلنا، ہماری گیم اتنی امپروو ہوتی ہے، ان سے کافی کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. جی پہلی بات اٹس اے بگ آنر فار اس، ہم اسام بھائی سے کھیل رہے ہیں، بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، اس سے ہماری گیم انشاءاللہ کافی امپروو ہوگی. اسام الحق کے کوچ محمد خالد نے کہا نوجوان کھلاڑیوں کو بین الاقوامی ایونٹس کے لیے تیار کریں گے. اسام الحق کا کہنا تھا کہ نوجوانوں کے ساتھ کھیل کر ٹینس کے ابتدائی دنوں کی یاد تازہ ہو گئی. انشاءاللہ کوشش تو یہ ہے کہ جو بچے ہیں یہ آگے جا کے ان میں پوٹینشیل بھی ہے اور پاکستان کا نام بھی روشن کریں گے. بچوں کو گروم کریں، تیار کریں، انہوں نے آگے ٹیک اوور کرنا ہے پاکستان ٹینس کو ہمارے لیے. اکیڈمی میں 16 کھلاڑی اسام الحق کے کوچنگ پروگرام اور 6 کھلاڑی اسپورٹس بورڈ پنجاب اکیڈمی سے آئیں گے. کیمرہ مین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42.
पंजाब गेम्स के लिए लाहौर डिवीजन टेबल टेनिस टीम का तरबियती कैंप शुरू हो गया। 73वीं पंजाब गेम्स 24 अक्टूबर को शुरू होंगी। पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड के ज़ेर एहतमाम पंजाब गेम्स 24 अक्टूबर से शुरू होंगी, जिसमें पंजाब के तमाम डिवीजन्स की टीमें हिस्सा लेंगी। गुजरात डिवीजन पहली बार पंजाब गेम्स में 10वीं डिवीजन के तौर पर हिस्सा लेगा। इवेंट के लिए लाहौर डिवीजन टेबल टेनिस टीम का तरबियती कैंप निश्तर पार्क जिम्नेजियम हॉल में जारी है और खिलाड़ी कोच यासिर इकबाल की ज़ेर निगरानी ट्रेनिंग कर रहे हैं। पंजाब गेम्स के लिए लाहौर डिवीजन टेबल टेनिस टीम के हतमी स्क्वाड का ऐलान 20 अक्टूबर किया जाएगा। बिरयानी के शौकीन होशियार हो जाएं। लाल शाह रायवंड के रिहायशी मोहम्मद वसीम को बिरयानी का शौक 325 किलो वजन तक ले गया। शालामार अस्पताल में कामयाब ऑपरेशन से 30 किलो वजन कम कर दिया गया। बिरयानी के शौक ने वजन इतना बढ़ा दिया कि उठना मुश्किल हो गया। लाल शाह के रिहायशी मोहम्मद वसीम को शालामार अस्पताल में एक हफ्ता कबल दाखिल किया गया था। शालामार अस्पताल में मोहम्मद वसीम के कामयाब ऑपरेशन के बाद इसका वजन 30 किलो तक कम किया गया है। इसके बाद मोहम्मद वसीम में जीने की नई उम्मीद जाग उठी है। चलना फिरना मेरा बिल्कुल बंद हो गया था, मैं कमरे में बंद होकर रह गया था। यहाँ तक के दोस्त यार सब छोड़ के चले गए थे। काम करते रहे, फारिग न बैठे, अपने आप को किसी न किसी एक्टिविटी में बिजी रखें। शालामार अस्पताल में प्रोफेसर डॉक्टर मुआज और उनकी टीम ने कामयाब ऑपरेशन किया और 30 किलो तक वजन कम किया गया, जबकि 80 किलो तक वजन ले जाया जाएगा। ये ऑपरेशन इतना स्मूथ हुआ क्योंकि बड़ा ही अच्छा है, वो रिलैक्स अच्छा था, उसमें हमें मुझे सही नज़र आया। तो ये कोई 35-40 मिनट्स लगे, ऑपरेशन कंप्लीट हो गया और बाद में पोस्ट ऑप केयर बहुत ही अच्छी है। इसीलिए तो अब ये इसका सांस भी ठीक है, वाइटल ठीक है, कोई बुखार नहीं हुआ, आज ये वापस जा रहा है। डॉक्टर्स का कहना था कि मोहम्मद वसीम की डाइट प्लान और तमाम तर अखराजात का ख्याल रखा जाएगा और इसका वजन 80 किलो करके एक नई मिसाल कायम की जाएगी। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ तौकीर अकरम, सिटी 42। एक नज़र शोबिस की दुनिया पे। शोबिस की एक और जोड़ी ने अपनी राहें जुदा कर लीं। अदाकारा सना और फ़खर इमाम ने एक दूसरे से अलहदगी इख्तियार कर ली। आखिर मामला क्या है, जानते हैं इस रिपोर्ट में। लॉलीवुड इंडस्ट्री की नामवर अदाकारा सना ने अदाकार और मॉडल फ़खर इमाम के साथ 2008 में मोहब्बत की शादी की। दोनों हंसी खुशी जिंदगी गुजारते रहे और शोबिस में काम भी करते रहे। इनके 2 बेटे भी हुए, लेकिन अब 14 साल बाद दोनों के दरमियान कुछ इख्तलाफात शुरू हो गए। इख्तलाफात इस हद तक बढ़ गए कि सना ने अब अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर ऐलान कर दिया कि दोनों के लिए बेहतर है कि अलहदा हो जाएं। सना और फ़खर इमाम के करीबी दोस्त इन कोशिशों में हैं कि शायद कोई हल निकल आए, लेकिन अदाकारा अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई हैं कि वो शोहर से अलहदगी ही पसंद करेंगी। ज़ैन मदनी, हुसैनी, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना है।